अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद हाजिर खिदमत हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। सबसे पहले मैं मुबारक दूंगा पाकिस्तान में रहने वाले लोग, हमारे पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं, हमारे मुस्लिम बहन भाई सबको रमजान शरीफ का चांद जो नजर आ गया उसकी सबको मुबारक हो। और अब सारे इंसान बनो, रोजे रखने शुरू करो, शाबाश। खैर, बातें करते रहेंगे हम, बड़ी दिलचस्प बातें आज की। मैं एक टॉपिक पे आपके साथ बात करना चाहता हूँ। वो टॉपिक बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है। अक्सर हम यहाँ पे बात करते हैं, जब आप लोग कहते हैं इमरान, तो मैं कहता हूँ इमरान अकेले नहीं, इमरान बाद में बनता है। पहले कादिर होता है, फिर इमरान बनता है। तो असल में फसाद की जड़ है वो कादिर है। आपने देखा कादियानों की हुकूमत आई, कादियानूस की हुकूमत आई 3-7 महीने। और उनकी तरजीह क्या थी? उनकी तरजीह थी कर्जा लेके मुल्क को नीचे डुबोना। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह थी कि इतना डूब जाए मुल्क कर्जे के नीचे का कोई भी बंदा और इसको रिपेयर ना कर सके। एक ही रास्ता बचे कि हम एटम बम भी दे दें, बाहर के जो जितने हमारे दोस्त हैं सबकी ख्वाहिशात पूरी कर दें, फिर हमारी ख्वाहिशात भी पूरी हों। जब हमारी इकॉनमी बिल्कुल खत्म, हर चीज कर्जे ही बिल्कुल दिवालिया हो जाए मुल्क, तो एटम बम वगैरह जो हमारे असले और दूसरी चीजें जो हमारे पास बड़ी खुफिया चीजें पड़ी हैं, वो सारी देने के बाद, और अपना ईमान कैसे देना था फिर? कि इस तरीके से कि ये जो लोग हैं कादियानडूस, ये कहते हैं कि हम आपको बचाते हैं, हमारे लूटा हुआ पैसा हमारे ऊपर लगा के ये हमारे सरों को ऊपर आके बैठ जाते हैं। तो ये कहते हैं बाद में कि जी कादियानडूस जो है, जब दे बोर्न टू रूल, वही जो इनके उस्ताद उधर अमेरिका में करते हैं, दूसरी दुनिया में करते हैं। ये इनका मकसद था, जिस मकसद के अंदर अभी तक शायद पता नहीं खत्म इन्होंने किया है या अभी तक चल रहा है। इसके लिए इन्होंने 50-60 साल 70 साल पीछे जो एक्सरसाइज की, हमारी फौज बनी तो चुन चुन के जिन लोगों को रखा गया उसके अंदर, और इन लोगों ने एक इस बात पे गौर रखा कि जितने भी महकमे हैं उनके ऊपर जो बड़े बड़े चीफ हैं ऊपर के उद्योगों पे, इन्होंने मेक श्योर किया कि वहां पे कादियानडूस पहुंचने चाहिए इस दिन के इंतजार के लिए। फिर वो इनकी अपनी हुकूमत आ गई फौज में, और ये सारा एक पेज जो था ना, असल में ये इमरान और कादियानडू पेज था। वो उस पेज ने यहां पे रख के सारा, जब वो अपना सिलसिला बिखेरा और इकॉनमी के ऊपर हमले शुरू किए, करप्शन शुरू की, सारा कुछ किया, उनका एम क्या था? उनका एम सबसे पहला इनका नारा क्या था कि जो गैर मुल्की पाकिस्तानी है, किसी को आप कह दो गैर मुल्की पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानी किसी को भी कह दो, इंडियन को भी कह दो, किसी को क्या पता किसी ने कौन सी आईडी चेक करनी है, हाँ होंगे भी पाकिस्तानी। तो उनको वोट का हक, क्योंकि बाहर से बैठे वोट जितना मर्जी डलवा ले, जिसको बनाना है बाहर से बैठे वोट डलवा ले, अंदर आने की जरूरत ही नहीं है। कई लोग तो जा भी नहीं सकते वहां पे। फिर ईवी मशीन, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, दो इनकी तरजीहात क्या थी? तीसरी बात आप रोज सुनते थे, ये मीडिया चुके इनके हाथ में, मीडिया टूल लगा के ये पूरा जोर लगा रहे थे कि जी यहाँ पे सदारती निजाम, एक पार्टी का निजाम, सदारती निजाम। वो सदारती निजाम में पहले भी जो कुछ किया इन्होंने सदारती निजाम में किया है। सदारती निजाम आता तो आपको पता है कि वो फिर एक पार्टी का निजाम आ जाना था और कवानीन ऐसे बन जाना थे, 73 का आइन खत्म हो जाना था, जिसमें ये गैर मुस्लिम है, ये 73 का आइन खत्म होता है, ये मुसलमान हो जाते। तो फिर उसके बाद ये कहते कि कादियानडूस और इमरानडूस बोर्न टू रूल, और ये कादियानडूस बोर्न टू रूल ये नारा देके इन्होंने बैठना था, और उसके बाद ये सिलसिला शुरू होना था। अब आपको कड़ियां मिला के देख लें खुद, आप इलेक्शनों से पहले याद करें कि भाई इनका जो बाहर बैठा हुआ है, उसके पास एक औरत गई थी, उसने कहा जब हम वोट लेने के ले आए हैं, उन्होंने कहा जी, उसने आगे से कहा कि जी वोट हम आपको दे सकते हैं, पहले हमें ये गारंटी दें। वहां से सिलसिला शुरू होता है। फिर ये खुद इसकी माँ कादियानडू, ये सारी चीजें सबके सामने है। फिर ये जब हुआ है, इन्होंने कब्जा किया हुकूमत पे, एक पेज बना के, जो फौज के कादियानडूस हैं और दूसरे कादियानडूस मिलके, जब बाजवा आया था ना सबसे पहले, जब उसने आगे हलफ लिया था, वो कमान संभाली थी, तो सबने कहा जी ये तो कादियोड़ा है। उसने जल्दी से ना, पाकिस्तानी कौम बड़ी बेवकूफ है, जल्दी से घर में मिलाद करवाया। उन्होंने कहा सारी गेम इसके सर पे खेलनी है, ये पिट गया मोरा तो फिर गेम नहीं चलेगी, घर में मिलाद। अब मिलाद कराने से क्या साबित हो गया कि वो कादिर नहीं है, हमारे बोले लोग हैं, बस ठीक है जी, उसने मिलाद करवा दिया, बस बात खत्म हो गई। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि ऐसे काम उससे पहले जब नवाज शरीफ अभी बैठा हुआ था, ये तैयारियां कर रहे थे, पर तोड़ रहे थे। ये जो जितने बड़े बड़े अफसर है, मैंने आपको कहा डेलीबरेटी, इन्होंने वही बचाए हुए हैं। इन्होंने ये सिलसिले वहां पे शुरू किए कि जैसे एक वो कोई तरमीम आ गई है, तरमीम के ऊपर इतनी वो मीडिया टूल को यूज करके इतने लोगों को इमोशनल करके बाहर निकाल लिया। वो बाबा जी थे, वो उनकी नीयत ठीक थी, उनको इस्तेमाल कर लिया। लोगों को बाहर निकालते इसलिए नहीं निकालते थे अपने खिलाफ, इसलिए कि भी उन लोगों को दो सड़क पे यूज करें। एक तो उन्होंने नवाज शरीफ की हुकूमत कमजोर करने के लिए इस्तेमाल कर लिया, दूसरा वो लोगों को निशानदेही कर ली कि कौन कौन से लोग हैं, बाद में उनको साफ कर दिया, बूम दिया सबको।
پھر نکالتے تھے پھر بون دیتے تھے، پھر آسیہ ملونہ کو بھیجا پھر بون دیے، یہ کیا، پھر نکال کے بہانے سے ایک دفعہ ایسے نکالتے ہیں ایسے مار دیتے تھے، ایسے نکالتے تھے ایسے مار دیتے تھے، صفائی کر لیا۔ اب آپ کو نام لے کے دیکھیں، ایسا ٹھنڈا ایمان ہو گیا ہمارا ماشاءاللہ، مسلمانوں کا، سنیوں کا، دوسرے تیسروں کا ایسا ٹھنڈا ایمان ہو گیا کہ جو مرضی اٹھ کے گالیاں بکے، کارٹون بنائے، جو مرضی کوئی بولے گا، کوئی باہر نکلے گا مجھے بتا دیجیے گا۔ اور یہ دڑنے سے نکلتے ہیں، ابھی دیکھیں الیکشن میں کہتے نہیں مانتے، باہر آ گئے، کیونکہ ان کو پتہ ڈنڈے مارنے والے، پہلے یہ ڈنڈے مارنے والے تھے دوسروں کو، اب ڈنڈے مارنے والے بھی وہی ہیں، ان کے اپنے باہر نکلنے والے بھی وہی ہیں وہ خود، اس لیے جب دل چاہتا ہے باہر آ جاتے ہیں، سزائیں ان کو ہوتی نہیں ہے، اندر جیل میں بھی چلے جائیں سزائیں نہیں ہوتی، اندر جیل میں جائیں تو گھر سے بڑی شان و شوکت زیادہ ملتی ہے۔ تو ہم لوگ اپنے نروں میں الجھے ہوئے ہیں، ہمیں کوئی کبھی ملاد کر کے دکھا دیتا ہے، کبھی کوئی حافظ بن کے دکھا دیتا ہے، کبھی کچھ کر کے دکھا دیتا ہے، کبھی کچھ کر کے دکھا دیتا ہے، بہرحال ہم اپنی ڈگر پہ مگر ہیں۔ یہ کلپ ہے، کلپ تو بہت سارے میرے پاس پڑے ہوئے ہیں، یہ پہلے کلپ دیکھ لیں حامد میر کا، اس میں جو میں نے باتیں کی ہیں شاید آپ کو یہ ساری باتیں اس میں سمجھ آئیں، یہ پہلے کلپ سنیں پھر بعد میں بات کرتے ہیں۔ آپ نے 10 سالہ یا 12 سالہ منصوبے کی بات کی، وہ باقاعدہ جو ہے ایک پیپر لکھا گیا تھا اس میں، اور میرے پہ جب پابندی تھی تو مجھے یاد ہے میں نے واشنگٹن پوسٹ میں پورے منصوبے پہ ایک آرٹیکل لکھا تھا۔ اس کا جو اصل مقصد تھا اس منصوبے کا وہ یہ تھا کہ پاکستان میں 2022 میں قبل از وقت انتخابات کروا کے اور 2/3 میجورٹی دینی تھی پی ٹی آئی کو، اور اس وقت جو پی ٹی آئی کی حکومت میں اس کے جو اتحادی جماعتیں تھیں ان کو بھی پی ٹی آئی میں شامل کرنا تھا، اور اس کے لیے عمران خان صاحب نے کچھ پارٹیوں کی لیڈرشپ سے بات بھی کی کہ آپ شامل ہو جائیں، کاف لیگ سے بات کی، بی اے پی سے بات کی، اور جب اس کو 2/3 میجورٹی مل جاتی تو پھر اس اسمبلی کے ذریعے انہوں نے یہ جو 1973 کا آپ کا آئین ہے اس کو مکمل طور پہ اس کو ختم کر کے اور پاکستان میں ایک صدارتی طرز حکومت کو نافذ کرنا تھا۔ اور پرابلم یہ تھی ان کی 1973 کے آئین کے ساتھ، وہ تھی 18ویں ترمیم، اور وہ اصل میں عمران خان کی پرابلم نہیں، وہ کسی اور کی تھی، اور وہ صدارتی نظام جو ہے اس صدارتی نظام کے بعد مختلف مراحل میں آہستہ آہستہ پاکستان میں ایک یک جماعتی نظام جو ہے وہ نافذ کرنا تھا، اور اس کے لیے باقاعدہ میڈیا کے کچھ لوگ جو ہیں ان کو کہا گیا کہ آپ کو ہسٹری کی رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہونا ہے، اور جو کچھ فیضیاب قسم کے صحافی تھے انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ 30 سال کے لیے عمران خان کہیں نہیں جا رہا، 30 سال کے لیے۔ اور ایک انٹرسٹنگ بات جی، تو میرے دوستوں اب آپ ساری کڑیاں بنا لیں، پاکستان میں جو ایکسرسائز پہلے ہوئی، ایک سکندر پورے اسلام آباد کو بند کر دیتا تھا، دنیا کو میسج دکھا رہے تھے نا کہ یہ دیکھیں ہم کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں ایک بندے کے ساتھ۔ یہ ٹائم بھی آیا یہاں پہ ایک یہودی نے کیمپ لگا کے پورے عالم اسلام کو پریشان کر دیا۔ یہ سارے ایکسرسائز کرتے رہے، ان کے جو ہیڈ آفس ہیں وہ تل ابیب میں ہیں، اور یہ اپنا جو کام چلایا، اب ای وی ایم وغیرہ آ جاتی، صدارتی نظام بن جاتا، اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق مل جاتا، یہ جو معاہدہ انہوں نے لکھ چکے ہوئے تھے، اگر یہ سارا کچھ ہو جاتا تو بات تو ختم تھی۔ اب بھی کوئی پتہ نہیں ہے، اب بھی کوئی پتہ نہیں ان کے وہ کتنا عملی کا کوئی وہ ہو، کیا کہتے ہیں، حصہ ہو، کہ اب بھی ان کو تو کچھ سزائیں نہیں ہو رہی، جو دوسرا بندہ بولتا ہے اس کو فوراً اس کی زبانیں بند کر دی جاتی ہیں۔ نواز شریف باہر سے آتا ہے، کہتا ہے جی میں نے وہ پرائم منسٹر بننا ہے، ساری دنیا یہی کہتی ہے یہ پرائم منسٹر ہوگا، وہ آ کے وہ گوسا بن کے پھرنے رہ جاتا ہے۔ کچھ چیزیں سنگاتے ہیں نا، جو انہوں نے کرنا تھا وہ کر جاتے ہیں۔ وہ ایک پیج پتہ نہیں اب ابھی زندہ ہے مردہ ہے کہاں نہیں ہے، سپورٹیں فوراً مل جاتی ہیں، وہ پشاور سے کبھی کوئی ضمانت لے لیتا ہے، کبھی کوئی ادھر سے لے لیتا ہے۔ 9 مئی ہو گیا، پتہ نہیں ہوا کہ نہیں ہوا۔ 9 مئی اگر ہوا تھا آج یہ بندے ایسے پھر رہے تھے، ابھی تک یہ فیصلہ نہ ہوا۔ جب جتنا ٹائم گزر جاتا ہے نا اتنا کیس کمزور ہو جاتا ہے۔ کب ہوا تھا 9 مئی اور ابھی تک اس کی سزائیں نہیں ہے، تو اب سزائیں کیا ہونی ہیں؟ ہمیں کوئی ڈرامے کر کے نہ دکھاؤ۔ بہرحال میرے دوستوں، میری باتیں ہو سکتا ہے کچھ میں نے ٹھیک کی ہوں یا غلط کی ہوں، آپ اپنی عقل سے سوچیں، اپنے دماغ کو اپلائی کریں۔ آپ بھی مسلمان ہیں، آپ پہ بھی کچھ فرض ہے، غور کریں پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ بھی پاکستان نہیں ہے، آپ پاکستان آپ کا بھی ہے، ہم لوگ تو ہجرت کر کے آگے ہوئے ہیں، آپ تو ادھر رہ رہے ہیں، آپ کے بچوں نے بھگتنا ہے، آپ کے بچے بھگت رہے ہیں۔ ہمارے لیے اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اب آپ کے لیے مسئلہ، ہم تو بھگت کے وہاں سے آئے ہیں، ہماری تو باڈی کے پر سب کو لکھا ہوا ہے، ہم تو سب کو بھگت چکے ہوئے ہیں، اب آپ کی باری ہے، ہم کہتے ہیں آپ کو نہ بھگتنا پڑے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ملتے رہیں گے ایسی کسی اور گپ شپ میں۔ اللہ حافظ۔